मुसलमानों से कहना चाह रहा हूं कि सबक हासिल करो दलितों से, सबक हासिल करो मराठाओं से, सबक हासिल करो पटेलों से, सबक हासिल करो राजस्थान के गुज्जरों से, सबक हासिल करो हरियाणा के जाटों से। ये मुत्तहिद होकर जब एक ताकत बनकर सामने आए तो हुकूमत उनके मुतालिबात को मानना पड़ा। दलित मुत्तहिद हो गया और मोदी से कहा कि अगर कानून नहीं आएगा SC/ST एक्ट का तो फिर हम खामोश नहीं बैठेंगे। हुकूमत मजबूर हो गई। महाराष्ट्र में मराठे रोडों पर है, चीफ मिनिस्टर मजबूर है, और हम क्या कर रहे हैं? हम सिर्फ रो रहे हैं, हम सिर्फ रो रहे हैं, हम सिर्फ रातों में घर में बैठकर दुआ कर रहे और रो रहे हैं। याद रखो, यकीनन दुआ करना है, जिंदगी भर दुआ करना है, दुआ हमारा हथियार, मगर सिर्फ दुआ पर इक्तफा नहीं किया जा सकता। मैं ये क्यों कह रहा हूं? क्या तुम नहीं देखे, तुम नहीं पढ़े कि उहद के मैदान में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैदान कारसाज में आना पड़ा? क्या तुमने नहीं देखा कि उहद के मैदान में दंदाने मुबारक शहीद हुए? क्या तुमने नहीं पढ़ा कि काबे का शहर है और सिद्दीक अकबर को मारा जा रहा है, मारा जा रहा है, मारा जा रहा है, मारा जा रहा है? कैसा मारा गया? नौजवान मेरे से आके बोलते, असद साहब डर लगता है, अब डर लगता है हमको कि कहीं हमको नहीं कहीं मार दिया ना जाए। नौजवान आकर बोलते, असद भाई कहीं हमारी दाढ़ी को काट तो नहीं देंगे जैसा कि एक बच्चे के नौजवान की दाढ़ी को काट दिया गया। मैं नौजवानों से कह रहा हूं, मेरे अजीज दोस्तों, अपनी तारीख को पढ़ो। काबे के सहन में सिद्दीक अकबर को मारा गया, इतना मारा गया कि एक मुशरिक ने, एक कुरैश के जालिम ने अपनी जूती निकालकर सिद्दीक अकबर के चेहरे पर मारा। सिद्दीक अकबर के चेहरे पर इतना सूज गया चेहरा कि नाक नजर नहीं आ रही थी। बेहोश हो गए। होश आया तो क्या कहा सिद्दीक अकबर ने अपनी अम्मा से? कहा, अम्मा जान जरा ये तो बता दो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे? अम्मा ने कहा, क्या हो गया तुमको? बोले कि नहीं अम्मा मुझे बताओ। अम्मा जाग सिद्दीक अकबर कहते हैं कि उम्मे जमील से जाकर पूछना जो इस्लाम कबूल कर लिए थे। उम्मे जमील डर डर कर आती है, फिर वो अपनी माँ और उम्मे जमील के सहारा लेकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाती हैं। जख्मी है, आका को देखते और कहते हैं, रसूलुल्लाह से आपको देखने आया हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लिखने वाले ने लिखा कि रहमतुल्लिल आलमीन पर रिक़्क़त तारी हो गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रिक़्क़त तारी हो गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो के सिद्दीक क्या तकलीफ है? तो बोले नहीं कोई तकलीफ नहीं है या रसूल अल्लाह, सिर्फ तकलीफ इस बात की है कि उस जालिम ने अपना जूता उतार करवा। तो नौजवानों डरना नहीं है तुमको। तुमने देखा कि क्या हुआ? वो काबे के सहन में जुल्म हुआ तो अल्लाह ने कैसी कामयाबियां दी कि काबे से पूरे बुतों का खात्मा हो गया। तुमको इख्तिदार से अल्लाह ने नवाज दिया, हमको तुमको इज्जत से अल्लाह ने नवाज दिया। अगर कोई डर रहा है कि हमारे एक मुसलमान भाई की दाढ़ी काट दी गई पकड़कर, तो कोई प्रकार की बात नहीं है। दाढ़ी काटने वालों मैं तुमसे कह रहा हूं, तुम्हारे बाप से कह रहा हूं, तुम्हारी सोच से कह रहा हूं, तुम दाढ़ी नहीं मेरी गर्दन भी काट दो, मगर हम मुसलमान रहेंगे और सुबह क़यामत तक इस्लाम को हिंदुस्तान में बाकी रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। ये हिंदुस्तान का संविधान हमको इस बात की इजाजत देता है। जुल्म करने वालों, दाढ़ी काटने से हम दाढ़ी छोड़ना खत्म नहीं करेंगे और लंबी दाढ़ी छोड़ेंगे।
اور اتنی لمبی داڑھی چھوڑیں گے کہ ہمارے اخلاق سے، ہماری سچائی سے تم کو بھی دامن اسلام میں لائیں گے انشاءاللہ، تم کو بھی لائیں گے اور تم سے بھی داڑھی چھڑائیں گے انشاءاللہ۔ جو ہم کو گائے کے نام پر مار رہے ہیں، تم ہم کو نہیں مار رہے ہو، تم ہندوستان کو کمزور کر رہے ہو، تم ہندوستان کے آئین کو برباد کر رہے ہو، تم ہندوستان کو پوری دنیا میں بدنام کر رہے ہو۔ تم رکبر خان کو نہیں مارے، تم نے ہندوستان کے دل میں تیر مارا۔ تم نے اخلاق کا قتل نہیں کیا، تم نے ہندوستان کی محبت کی فضاؤں میں زہر گھولا۔ مارنے والوں یاد رکھو، تمہارا ظلم ختم ہوگا ایک دن، تمہارا ظلم ختم ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ یہ جو تمہارے سروں پر بربادی کے بادل منڈلا رہے ہیں نوجوانوں، ڈرو مت، یہ بادل ہٹیں گے انشاءاللہ تعالی، یہ بادل چھٹیں گے نوجوانوں، یاد رکھو۔ تم ہمت سے کام لو، تم اللہ کی ذات پر توکل کرو، تم ڈرو مت، تم ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن کو استعمال کرو، تم ان ظالموں سے ڈرنا نہیں، تم ان سے ڈر کر اپنی دینی شناخت کو ختم نہیں کرنا، تم فخر کے ساتھ کہنا کہ میں ہندوستانی مسلمان ہوں، میں داڑھی چھوڑوں گا، مسجد کو جاؤں گا، میں ہندوستان کی جمہوریت کے جو حقوق ہیں وہ پورے ادا کروں گا۔ ڈرنے کے لیے ہم پیدا نہیں ہوئے ہیں، ہم ہرگز نہیں ڈریں گے۔ یہ کیوں ویڈیو بناتے؟ ویڈیو اس لیے بناتے کہ ڈرایا جائے، خوف پیدا کیا جائے۔ راجستھان کا ویڈیو، ایک بنگال کے مزدور کو لا کر کڑھاڑی سے مار کر زخمی کر کے اس کے جسم پر پیٹرول ڈال کر جلا کر ویڈیو نکالتا ہے تاکہ ہمارے دلوں میں خوف پیدا ہو جائے۔ نہیں، کیا تم بھول گئے؟ کیا تم بھول گئے کربلا کے منظر کو؟ کیا تم بھول گئے نواسہ رسول کی شہادت کو؟ کیا تم بھول گئے علی اکبر علی اصغر کی عظیم قربانی کو؟ کیا تم بھول گئے وہ دریا دجلہ کا کنارہ جو اہل بیت کے خون سے لال ہو گیا؟ آج اگر ہمارے گھروں میں ماتم ہے، ہمت رکھو، حوصلہ باقی رکھو۔ کیا تم بھول گئے وہ کربلا کے میدان میں حضرت زینب کا لاوا خیمہ؟ تاریخ گواہ ہے، تاریخ تم سے پکار پکار کر کہہ رہی نوجوانوں، ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یزید کو بھی بڑا یقین تھا، مگر اللہ نے یزید کا خاتمہ ایسا کیا کہ کوئی نام لیوا نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا تو نمرود سمجھا میں بڑا طاقتور ہوں، اللہ نے لنگڑے مچھر سے اس کو ختم کروایا۔ اور یہی ہوگا، یہ جو وقت کا نمرود ہے نا، یہ جو وقت کا فرعون ہے، اس کا خاتمہ ہوگا دیکھنا۔ تو ظلم کی بنیاد پر کوئی حکومت نہیں کر سکے گا۔ ظلم جب بڑھے گا، اللہ کی قدرت جوش میں آئے گی۔ تم دیکھنا، میرے الفاظ کو یاد رکھنا، ظالموں کے ظلم کا خاتمہ ہوگا، اور ہم انشاءاللہ تعالی سب سے آگے رہیں گے، ظالموں سے پنجہ آزمائی کریں گے۔